अस्सलाम वालेकुम वीवर। सईद अली बाबा इस वक्त आपकी खिदमत में हाज़िर है और मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं किसी तारुफ की मोहताज नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया सईद भाई आपका कि आप मेरे पास आते रहते हैं और जो हमारी आवाज़ होती है बेसिकली हमारी आवाज़ नहीं, वो पब्लिक की आवाज़ होती है और आप लोगों को सुनाते रहते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ये है जी कि मैंने अभी नॉमिनेशन पेपर जो है वो कैंट में जमा नहीं करवाया क्योंकि उसका तो शेड्यूल अभी लेट है। मैंने पार्टी के लिए जो है वो मैंने टिकट अप्लाई कर दी है और ये आपने भी उस दिन सवाल किया था और मेरे उसके बाद हमने यहाँ पे एक मीटिंग की। अल्हम्दुलिल्लाह उस मीटिंग में आपने देखा होगा कम से कम यहाँ पे 200 बंदा मौजूद था और उन सब की पुरजोर अपील पे कि राना साहब मैं चूँकि इसमें इंटरेस्टेड नहीं था कि आप इलेक्शन लड़ें यहाँ से और हम आपके साथ हैं, चूँकि हमारे वार्ड के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, इसको देखा नहीं गया उससे पहले। तो उनकी पुरजोर अपील पे हमने अल्हम्दुलिल्लाह ये पार्टी को एप्लीकेशन जो प्रोसेस होता है हमारा कि पार्टी के टिकट के लिए जो हम अप्लाई करते हैं और भी बहुत सारे कैंडिडेट हैं वार्ड 7 से, तो वो मैंने कल जो है जी पार्टी को एप्लीकेशन दे दी है। अब देखते हैं पार्टी हमें टिकट देती है किसी और को देती है इंशाल्लाह ताला, बाकी हम रेडी हैं जी, तैयार हैं जी। इस तरह देखेंगे अगर आपको मतलब तल्ख सवाल है कि पार्टी टिकट नहीं देती तो फिर आपका लाए अमल क्या होगा? देखिए जी, मैं इस पार्टी के साथ मुंसलिक हूँ और एक बहुत बड़ा टाइम गुजर गया है। हमने धूप में, छाँव में, गर्मी में, अच्छे दिनों में, बुरे दिनों में हमने पार्टी का साथ दिया और अल्हम्दुलिल्लाह हम पार्टी के साथ ही रहेंगे जी। और ये तो सवाल ही पता नहीं होता कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा को सोचूं भी कहीं कि मैं किसी और प्लेटफार्म से इलेक्शन लड़ूं। तो मुझे पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह ताला। और दूसरा ये है कि जो कैंडिडेट हमारे साथ दूसरे भी हैं, हक बनता है पीटीआई का जो भी वर्कर है उसको आना चाहिए आगे और वो हर बंदा चाहता है कि मैं भी इसमें हिस्सा लूँ, मगर ये पार्टी फैसला करती है। आपको पता है मेरा तो और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा तो इस वार्ड के साथ ख़ास तौर पे चूँकि मैं अंजुमन ताजरान का जब से सदर इलेक्ट हुआ था तो उस वक्त से लेके चूँकि ये मुल्का एरिया रेंज रोड का, तो मेरा इस हल्के में आप ऐसे समझें कि तल्लुक़ जिस तरह भाइयों बहनों वाला होता है, मेरा इस हल्के में हर घर के साथ एक बहुत अच्छा तल्लुक़ डेवलप हो गया है और इन्हीं लोगों की पुरज़ोर आवाज़ है। इन्हीं लोगों की वजह से आज मैं यहाँ पे मेंबर कैंट बोर्ड के लिए मैं अपीयर हूँ और मैं यहाँ पे आया हूँ। अदरवाइज़ शायद मैं अपने लिए ज़रूरत महसूस नहीं करता। तो मैं समझता हूँ कि ऐसा प्लेटफार्म बेशक ये छोटा प्लेटफार्म हो मगर इस पे मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने इलाके की खिदमत बहुत बेहतर अंदाज में कर सकता हूँ। इलाके के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, बहुत गंभीर हैं। जो पिछला टन्योर गुजरा है उसमें आप बखूबी जानते हैं कि हमारी इस वार्ड को तो ख़ास तौर पे नज़रअंदाज किया गया, ख़ास तौर पे चूँकि यहाँ पे मैं रहता था और मेरे जो एरिया दाएँ बाएँ हैं, ये 7 नंबर वार्ड भी, 8 नंबर वार्ड भी, 3 नंबर वार्ड भी, तो ये बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं। तो इंशाल्लाह ताला हम इसी जज्बे के साथ मैंने अपने नॉमिनेशन पेपर जो है टिकट के लिए मैंने इसलिए अप्लाई किया कि इंशाल्लाह यहाँ से इलेक्ट होके हम इस हल्के की खिदमत करेंगे जी। टिकट देने वाले काबरीन जो लोग पीटीआई के बैठेंगे तो वो इसको किस नज़र से देखेंगे, क्योंकि आप भी पार्ट ऑफ द पीटीआई हैं, आप किस नज़र से देख रहे हैं इसको? देखें, मुझे बहुत उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि जो हमारा पार्लिमानी बोर्ड बनेगा वो सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखेगा और सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए फैसले करेगा। उसमें मैं ये कोई डिक्टेशन बन जाती है, मैं नहीं कोई करना चाहता। वहाँ पे हमारे लोग जो होंगे वो उम्मीद करता हूँ कि बड़ी फ़हम और फरास्त के साथ फ़ैसले करेंगे। सबसे पहले तो पार्टी के साथ एफिलिएशन और कितनी पुरानी एफिलिएशन और किस किस जगह पे बंदों ने काम किया है, उसके बाद उसकी हल्के में वर्थ क्या है। बेसिक चीज़ हल्का है और जब हल्के की वर्थ वो देखेंगे तो मेरे ख्याल में इंशाल्लाह ताला वो फैसला बड़ा अच्छा होगा। किसी के हक़ में फ़ैसला हो जाए मुझे कोई इतराज़ नहीं, जब वो वर्थ चेक करके कोई मैकेनिज़्म या क्राइटेरिया ऐसा बना देंगे कि इस बंदे के साथ हल्के के साथ किस तरह की इसकी हल्के की सपोर्ट इसको किस तरह मिल रही है, पार्टी के साथ इसकी कमिटमेंट क्या है और इस बंदे का साबका रिकॉर्ड क्या है, इस बंदे ने पहले किया क्या हुआ है, ये इस बंदे ने रफ़ाई अमा के कामों में किस तरह हिस्सा लिया हुआ है। तो ज़ाहिर है ये चीज़ें जब आप मद्देनज़र रखेंगे और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला यही चीज़ें मद्देनज़र रखेगी हमारी पार्टी भी, चूँकि बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो गया है।
تو یہاں پہ میں دعوے سے آپ کو کہتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایک سیٹ بھی نہیں ہاریں گے اگر ان چیزوں کو مد نظر رکھا گیا تو۔ ابھی آپ ایز اے کمپٹیٹر، کیونکہ کاف لیگ آپ کی اتحادی بھی ہے، تو اگر وہ اپنے بندے کھڑے کر دیتی ہے، ظاہر ہے وہ ایک الگ پارٹی تو ہے، تو پھر آپ کہ یہ کس نظر سے اس کو دیکھیں گے پھر؟ دیکھیں جی سعید بھائی، یہ جو الیکشن ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کا ووٹ اپنی جگہ پہ، مگر ایک شخصیت کا ووٹ بھی ہوتا ہے کہ آپ جس حلقے میں رہ رہے ہیں، جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں، جہاں پہ آپ لوگوں کو جانتے ہیں، جہاں پہ آپ ان کی غمیوں خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں، تو وہ ایک ووٹ ہوتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں وہ ووٹ اور پلس پارٹی کا ووٹ اگر یہ دیکھ کے ٹکٹ دیے گئے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم سیٹ نہیں ہاریں گے، اور اگر اس کو نظر انداز کر دیا گیا تو وہ ہمارے لیے شاید حالات اتنے اچھے نہ ہوں۔ باقی رہ گئی بات کاف لیگ کی، کاف لیگ کا ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے کہ نہیں کھڑے کرنے ہیں۔ اگر ہمارے ٹکٹ صحیح طرح ڈیسائیڈ ہو گئے اور یہ ساری چیزیں مد نظر رکھ کر ٹکٹ دیے گئے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری پوزیشن پارٹی کی بہت مضبوط ہوگی یہاں سے، وہ پچھلے والا رزلٹ آپ بھول جائیں گے جی۔ اور راجہ بشارت صاحب ایک بیسکلی بڑے شریف النفس اور بڑے اچھے انسان ہیں، تو یہ جو آپ کی پی ٹی آئی کی ٹکٹنگ کا جو ڈیسیجن ہوگا، اس میں راجہ بشارت صاحب بھی کچھ ان کا بھی ہوگا پارٹیسپیشن یا نہیں؟ نہیں، اس میں دیکھیں جی جو کرائٹیریا جو ہمارا وہ بن گیا ہے ریجن لیول پہ، ایک نوٹیفکیشن جاری کر دیا سیف لونیائی صاحب نے، کوئی شک نہیں جی ہمارے حلقے کے جو ایم پی ایز اور ایم این اے صاحب ہیں ان کا بہت بڑا رول ہوگا، اور ہونا بھی چاہیے، چونکہ حلقے کو وہ دیکھ رہے ہیں، اور اس طرح راجہ صاحب کا بھی اس میں رول ہوگا، عمر بٹ صاحب کا بھی رول ہوگا، اور عمر کینی صاحب کا بہت بڑا رول ہوگا، چونکہ اس حلقے میں ہمارے ایم این اے عمر کینی صاحب ہیں، ایم پی ہمارے راجہ بشارت صاحب یہاں سے منسٹر ہیں، اور ایم پی عمر تنویر بٹ صاحب جو چیئرمین ہیں پنجاب فوڈ اتھارٹی کے۔ تو ان تینوں کا اس لیے رول ہوگا کہ انہوں نے یہ حلقے ون کیے ہوئے ہیں، اور آگے ہم نے جنرل الیکشن میں جانا ہے، تو ان کو پتہ ہے یہ تینوں حضرات ماشاءاللہ مجھے پتہ ہے کہ میرٹ پہ فیصلے کریں گے، اور جب میرٹ پہ فیصلے کریں گے چونکہ ایم پی ایم این اے کی ورکنگ ہم سے بھی زیادہ ہوتی ہے، پورے حلقے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم ثابت کریں گے ایک دفعہ پھر کہ یہ نون لیگ کا گڑھ ٹوٹ چکا ہے، وہ زمین بوس ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پی ٹی آئی نے صرف جنرل الیکشن نہیں جیتا تھا، بلدیاتی الیکشن یہ کینٹ کا جیت کے ثابت کرے گی کہ اب یہ حلقہ پی ٹی آئی کا گڑھ ہے جی۔ بہت شکریہ رانا صاحب، کوئی آپ میسیج کچھ دینا چاہیں اگر؟ بہت شکریہ جی، میسج بالکل میرا ایک تو ایک عام پبلک میری وارڈ کے لیے اسپیشل میسج ہے کہ آپ کے پرزور اصرار پہ الحمدللہ میں نے اپنے آپ کو بالکل اس میں شامل کر لیا جی، الیکشن کے اس میں دوڑ میں شامل کر لیا ہے، اور الحمدللہ ہم اس میں اب ہم جا رہے ہیں، اور میں تو جگہ جگہ ہم نے کمپین سٹارٹ کر دی ہے، اللہ کا شکر ہے بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہماری وہ دعا خیریں جس کو آپ کہتے ہیں وہ بھی ہو چکی ہیں، تو ہم اس کا انتظار کیے بغیر پارٹی کا فیصلہ اگر میرے انگیسٹ کہیں ہوتا ہے تو یہ پارٹی کے کام آ جائے گا جو میں ورک کر رہا ہوں، تو ہم نے اس پہ اپنا کام سٹارٹ کر دیا جی، اور لوگوں سے میری یہی اپیل ہے کہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ اپنے جذبے کو جس طرح آپ لوگوں نے مجھے پرپوز کیا ہے الیکشن کے لیے، آپ اس طرح اس کو توانا رکھیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہاں پہ ایک بار پھر یہ میدان اب سجنے والا، اور ایک بار پھر انشاءاللہ تعالیٰ وہ 2017 والا جو رزلٹ تھا انشاءاللہ تعالیٰ وہی ہم دینے جا رہے ہیں، اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی کوئی اس میں کمی آ گئی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اب ہم یہاں پہ کینٹ بورڈ کے الیکشن میں ہمارے پاس ایک بہت زبردست موقع ہے کہ ہم ثابت کریں کہ پی ٹی آئی یہاں سے کبھی ختم نہیں ہو سکتی، اور وہی رزلٹ انشاءاللہ تعالیٰ اب آپ بلدیاتی الیکشن میں دیکھیں گے جو 2017 کا تھا جی۔ انشاءاللہ جی، بہت شکریہ رانا صاحب، اور الیکشن کی گہما گہمی شروع ہوگی تو ضرور جی، جو لوگ مجھے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ الیکشن کو بھی کور کیا کریں گے تو انشاءاللہ کریں گے جی۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔